समीना, सबसे पहले तो आपकी ताज़ा तरीन कामयाबी पर आपको DW की जानिब से मुबारकबाद। बज़ाहिर एक धान-पान सी दिखने वाली लड़की की हिम्मत के आगे दुनिया का कोई भी बुलंद तरीन पहाड़ नहीं ठहर सका और इसके कदमों तले आने पर मजबूर हो गया। कैसे? जी, सबसे पहले तो आपको आपका बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे शो पे इनवाइट करने का। अ, बहुत लंबी स्टोरी है। बट बचपन से ही मुझे शौक था पहाड़ों पे चढ़ने का और बचपन ही से मैंने पहाड़ों के किस्से सुने हैं और अपने अंकल से और अपने भाइयों से मैंने हमेशा पहाड़ों के बारे में किस्से सुने हैं। और इसी तरह से शौक पैदा हुआ एंड ऑब्वियसली आई वाज बोर्न एंड ब्रॉट अप इन की सराउंडिंग उसके है माउंटेन्स। तो पहाड़ों की गोद में पैदा हुई, पली बड़ी और इस तरह से शौक पैदा हुआ मुझे पहाड़ों पे जाने का। पहली पाकिस्तानी खातून कोहपेमा जो माउंट एवरेस्ट और केटू के साथ-साथ दुनिया के सातों बरे-आज़मों की बुलंद तरीन चोटियां सर कर चुकी हैं। कोई रिकॉर्ड कायम करना अभी बाकी है या सारे रिकॉर्ड कायम हो चुके? Well, Alhamdulillah, I have been so blessed. मुझे ये honor मिला है being first from my country to climb Mount Everest, first Pakistani woman to climb Mount Everest, और फिर seven summits जो कि seven highest mountains in each continent. और it's so amazing that I'm the first Pakistani to climb all these mountains, and definitely इसमें मेरे family का बहुत support है, and especially my brother Mirza Ali. जो कि हर पल मेरे साथ रहे और बहुत दफा उन्होंने just to give message back home that you can, when you encourage your sisters, they can do wonders. So he turned back around 200 meter short from the summit of Mount Everest. That's how I become the first Pakistani to climb the seven summits. And now, after two failed attempts, this was my third attempt on K2, and Alhamdulillah, I made it to the summit being first Pakistani woman. There's always something to climb. So we have like 14 8,000 meter peaks in the world, and then 7,000 के countless है, 6,000 के countless mountains है. So yeah, I have my goal for next year, जिसके लिए I'm planning right now, but inshallah next year आप सबको पता चलेगा inshallah. समीना, मुहिम जोइयाना जिंदगी में मुश्किलात या मुश्किल हालात भी आते रहते हैं। कभी किसी लम्हे आपने सोचा कि इस कठिन शौक को छोड़ दें? Well, as a mountaineer, we love mountains. And जो भी challenges का सामना करना होता है पहाड़ों पे, वो हमें पता होता है as a mountaineer कि ये चीज़ें हमने फेस करने हैं, चाहे वो ख़राब मौसम हो या और जो challenges है कहीं पे rock fall या crevasse fall या घर से दूर रहना for 2 months. But as a mountaineer, we know this, and then हम खुद को prepare करते हैं इस चीज़ के लिए. तो मुझे पर्सनली कभी ऐसा नहीं हुआ कि माउंटेन्स पे मैं खुद से कहूँ कि व्हाई आई एम हियर, कभी नहीं. बट जिंदगी में ऑब्वियसली व्हेन इट कम्स टू फाइनेंशियल सपोर्ट फॉर दिस स्पोर्ट्स पर्टिकुलरली, क्योंकि माउंटेनियरिंग एक बहुत एक्सपेंसिव स्पोर्ट्स है और इसके जो किट्स है वो डेफिनेटली बहुत एक्सपेंसिव है, तो पाकिस्तान में मिलते नहीं है, तो हमें सारा कुछ जो है बाहर से मंगवाना पड़ता है. तो जब फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं मिलता तो डेफिनेटली कभी कभार होता है ना कि ये स्पोर्ट्स देयर इज नो सपोर्ट फ्रॉम एनीवन. तो वो एक मोमेंट होता है कि इतना कुछ हम कर रहे हैं बट एट द एंड ऑफ द डे देयर इज नो सपोर्ट. तो वो कभी कभार होता है, बट दिस इज व्हाट वी लव टू डू एंड वी लव माउंटेन्स एंड वी लव क्लाइंबिंग. तो या ये चीजें कभी कभार होती है, बट हम इस चीज को इग्नोर करते हैं. जो पॉजिटिव साइड है इसका, उस पर हम ज्यादा फोकस करते हैं. चलें, अगला सवाल मेरा थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि अब माउंटेनियरिंग से हटकर क्या इरादे हैं आपके? वेल, माउंटेनियरिंग तो मेरा पैशन है, वो तो हमेशा इंशाल्लाह जारी रहेगा. बट उससे हट के इंशाल्लाह एक तो हम फाउंडेशन चलाते हैं, पाकिस्तान यूथ आउटरीच फाउंडेशन के नाम से मैं और मेरे भाई फाउंडेशन चलाते हैं, और इसके थ्रू इट्स बीन 10 years. 2010 से हम खुद को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, और हर साल हम मुख्तलिफ कैंप्स ऑर्गेनाइज करते हैं आउटडोर स्पोर्ट्स के हवाले से, विंटर स्पोर्ट्स के हवाले से. तो हमारी ये कोशिश है कि
جتنا ہم سے ہو سکے اپنے یوتھ کے لیے اپنے ملک کے لیے ہم کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی اس کو جاری رکھیں گے. اور ساتھ ساتھ میں آئی ایم گوئنگ ٹو اسٹارٹ مائی ٹریولنگ ایجنسی ود دا نیم آف سمینہ بیگ ٹریولز. تو اس میں انشاءاللہ جو ہے دنیا بھر سے لوگ آئیں گے. ہمارے پاکستانی جو ایڈونچر لورز ہیں ان کو ہم لے کے ٹریکنگ پہ جائیں گے اور ان کو پاکستان دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو دیز آر دا پلانس فار دا فیوچر. پاکستان کے بارے میں عام طور پر یہی تاثر ہے کہ لڑکیوں یا خواتین کے لیے خود کو منوانے کے مواقع نہیں ہوتے. آپ اس بارے میں کیا کہتی ہیں؟ ویل آئی تھنک یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, یہ پوری دنیا میں ہے. اینڈ اوبیسلی کچھ جگہوں پہ ایسے ہے کہ وہاں پہ خواتین کو اتنا زیادہ اپرچونیٹیز نہیں ہے, مواقع نہیں ہیں, یا پھر کبھی کبھار ہوتی ہے کہ فیملی سپورٹ نہیں ہوتی یا پھر جو سوسائٹی ہے وہ سپورٹ نہیں کرتا. لیکن پورا پاکستان ایسا نہیں ہے. ہمارے پرائم منسٹر رہ چکی ہے خاتون, پہلی پرائم منسٹر, اور پھر ہمارے جو فائٹر پائلٹس ہیں مختلف کھیلوں میں ماشاءاللہ دے آر ڈوئنگ ونڈرفل. ہر شعبے میں ہمارے خواتین بہت زبردست کام کر رہی ہے. بٹ جن جگہوں پہ تھوڑا سا ہے لیکنگ کرتی ہے سپورٹ فیملی کی طرف سے یا سوسائٹی کی طرف سے, ان کو ہم نے پازیٹیو وے میں انکریج کرنا ہے تاکہ وہ جو ہماری بہنیں یا پھر بیٹیاں جو آگے نہیں بڑھ پا رہی ہے ان کو انکریج کرے اور ان کی فیملیز کو پازیٹیو وے میں انکریج کرے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو سپورٹ کرے, انکریج کرے, آگے بڑھنے میں مدد کرے. تو اس طرح سے ہم آگے بڑھ پائیں گے. اور آخر میں لڑکیوں اور خاص طور پر پاکستانی لڑکیوں اور خواتین کے لیے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ پاکستانی خواتین کے لیے یا پھر لڑکیوں کے لیے میرا ایک ہی میسج ہوگا کہ دیر از نتھنگ امپاسبل. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ایک لڑکی ایک دور افتادہ گاؤں سے اگر اٹھ کے وہ ایوریسٹ سمٹ کر سکتی ہے اور 7 سمٹس کلائمب کر سکتی ہے اور پھر K2 سمٹ کر سکتی ہے, تو نتھنگ از امپاسبل. آپ اپنے آپ پہ یقین رکھیں, محنت کریں اور آپ اپنے جو ڈریمز ہے, جو گولز ہے وہ آپ ضرور اچیو کریں گے. اور پھر ساتھ ساتھ میں فیملیز کو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ پلیز انکریج یور ڈاٹرز, یور سسٹرز اینڈ یور وائفز. ضرور آپ ان کو سپورٹ کریں جس طرح سے میری فیملی نے مجھے سپورٹ کیا, جس طرح میرے 4 بھائیوں نے, میرے پیرنٹس نے, پوری میری خاندان نے جس طرح سے مجھے انکریج کیا ہے, جس طرح سے مجھے سپورٹ کیا ہے. تو اسی طرح سے آپ بھی اپنے بیٹیوں کو انکریج کریں تاکہ وہ ان کے جو ڈریم ہے, وہ جو لائف میں اچیو کرنا چاہتے ہیں, وہ کر سکیں. سمینہ, آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے اپنے اتنے مصروف وقت میں سے DW کے لیے وقت نکالا. تھینک یو سو مچ.